टेररिस्ट हैं। सही। और अगर ये सही है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान शिकारपुर सिंध तक पहुंच गई है तो फिर तो मुल्क गया। बिल्कुल बिल्कुल। फिर तो टेक ओवर ऑफ द स्टेट, जो मैं कब से कह रहा हूं कि ये तालिबान टेक ओवर ऑफ द स्टेट है, वो स्टेट को टेक ओवर करना चाह रहे हैं और इस्लामिक एमिरेट ऑफ पाकिस्तान बनाना चाह रहे हैं। और अगर ये बात सही है कि शिकारपुर तक भी उन्होंने अटैक किया है और इस्लामाबाद में डिफेंस फेज 6 के बाद जीटी रोड के ऊपर उन्होंने अटैक किया, तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने अटैक किया है, तो फिर तो द गेम इज ओवर। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा, मुझे अनसर्टेनिटी की बात हो रही थी हुकूमत के हवाले से। आए रोज अभी आपने देखा कोई 10 रोज पहले भी अजीब से मामलात थे कि कुछ पता नहीं था कि जी हुकूमत जा रही है। ये बातें चलती रहती हैं, पहले दिन से चल रही हैं जब से ये हुकूमत है। क्या आप इस देखते हैं कि ये सर्वाइव कर सकेगी, मतलब अपना टाइम पूरा करेगी या पहले ही? जी देखिए, पार्लियामेंट्री सिस्टम में कोई टाइम वैसे नहीं होता। जब भी एक नो कॉन्फिडेंस मूव आ जाए हुकूमत के खिलाफ और वो सक्सीड हो जाए, कर जाए, तो हुकूमत को जाना पड़ता है। तो ऐसी ये बात नहीं है कि अगर एक पार्लियामेंट्री सिस्टम में गवर्नमेंट आ गई है तो 5 साल जरूर पूरे करेगी। हो सकता है ना करे, लेकिन एक कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका है उसको गवर्नमेंट को निकालने का। अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीका अल्लाह करे ना हो कभी, हम हमेशा उसके खिलाफ रहेंगे, लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका है तो चले जाएंगे। यहाँ मैं ये कह दूँ कि जैसे मैंने पहले कहा आगाज में इस प्रोग्राम के कि कई एक मखसूस एक मीडिया ग्रुप है जो कि कब से कह रहा है कि जी फलाने वक्त जरदारी जाएगा, फलाने टाइम में चला जाएगा, फिर 2 हफ्ते बाद एक और टाइम दे देते थे वगैरह, वो अभी तक नहीं हुआ क्योंकि कोई तरीका है नहीं। मुझे कोई बता दे तरीका क्या है, क्या तरीका है निकालने का। या तो कहते गोली मार के निकाल देना है तो वो तो कोई नहीं रोक सकता ना, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका मुझे नहीं नजर आ रहा है इस वक्त, जब तक नंबर्स ऑपोजिशन के पास ना हो। और जब हो उनके पास नंबर, उनका हक पहुंचता है कि वो उस गवर्नमेंट को वोट आउट कर दें। सही। अच्छा, मुझे बताया नेटो चीफ ने सरहदी खिलाफ वर्जियों पर पाकिस्तान से माफी मांगी है, इस बारे में आप क्या कहेंगे? माफी मांग ली, बस बात खत्म हो गई? नहीं, बात तो बिल्कुल खत्म नहीं हुई। जो उन्होंने किया है वो बहुत एक संगीन खिलाफ वर्जी थी, लेकिन माफी तो यही ना, माफी मांग ली ताकि हमारे टैंकर फिर शुरू हो जाए। मैं तो अर्ज ये कर रहा था, जो पहले भी मैंने अर्ज की है, वो ये है कि अगर हमने खुद जो तालिबान जो इस तरफ से जाके उधर अटैक करते हैं उनकी फौजों को, अगर हमने खुद ना रोका तो ये तो होती रहेंगी खिलाफ वर्जियां, और ये कशीदगी बढ़ती जाएगी। और इस कशीदगी को भी हम नहीं अफोर्ड कर सकते, पाकिस्तान नहीं अफोर्ड कर सकता। हम उनके डॉलरों पे रहते हैं। पहले हमारी अपनी पोजीशन तो आप देख लीजिए ना, डॉलर एक तरफ मांगते हैं उससे फिर हम उनको आंखें निकालते हैं। ये वो जो पहले बात हुई थी। तो इसलिए हमें कुछ अपना किबला थोड़ा सा दुरुस्त करना पड़ेगा। अपना दुरुस्त होगा बस ये जो हुकूमत पाकिस्तान अब तक कोई इक़दाम जो है उनकी जानिब से तसल्ली बख्श है ही नहीं। हुकूमत पाकिस्तान का तो इस पे हाथ है ही नहीं। इसमें हुकूमत पाकिस्तान को कौन बोलने देता है? सिक्योरिटी स्टेट जो है हमारा, जो डीप स्टेट जिसे अहमद रशीद ने कहा, और मैं भी अभी वो इस्तेमाल करता हूँ अपने लिखने में, जो डीप स्टेट है, जो इंटेलिजेंस एजेंसीज आपकी हैं, जो आपकी सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट है, ये उनका रोल है। वो इसमें मुदाखलत नहीं होने देते सिविल गवर्नमेंट की। क्यों सिविल गवर्नमेंट अपना क्यों नहीं वो रेट अप्लाई करती है मुझे नहीं मालूम, ये वो ही बता सकते हैं। तो इसलिए सिविल गवर्नमेंट को ब्लेम करना तो गलत है। दुरुस्त। यहाँ पर हम एक कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है हमारे साथ? मोहसिन मैं बात कर रहा हूँ कराची से। जी मोहसिन, कैसे मिजाज हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, जी ठीक ठाक है। मुझे ये कामरान साहब से कुछ बात करनी थी। बिल्कुल, कामरान साहब सुन रहे हैं, आप बात कीजिएगा। कि ये गलतियां तो पाकिस्तान में 63 ईयर्स से मुसलसल हो रही हैं, चाहे वो परवेज मुशर्रफ ने की हो, चाहे दूसरे सिविल गवर्नमेंट ने की हो। यूसुफ रमजी और अमल कांसी भी इसी मुल्क से अमेरिका के हवाले किए गए थे और सिविल गवर्नमेंट थी। सही। गलतियां तो सबसे की थी, लेकिन परवेज मुशर्रफ साहब की गवर्नमेंट में ये हमें मानना पड़ेगा कि जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुई है वो उन्हीं के दौर में हुई है। आज जो जाली डिग्रियां पकड़ी जा रही हैं HEC के थ्रू, वो भी परवेज मुशर्रफ ही के बनाया हुआ एक इंस्टीट्यूट है। ठीक। उसके बाद टेलीकम्युनिकेशन की आप देखें प्रोग्रेस क्या हुई है उनके दौर में, बैंकिंग की प्रोग्रेस आप देखें उनके दौर में क्या हुई है। सही। गलतियां जो उनसे हुई हैं वो तो सिविल गवर्नमेंट ने इससे भी बड़ी बड़ी मिस्टेक्स की हैं। ठीक। पैसे ले लेके तो इत्तेहाद बनाए इन्होंने और गवर्नमेंट गिराई है। ठीक, आपकी बात मुकम्मल हो गई मोहसिन, बहुत शुक्रिया कॉल करने की। खुदा हाफिज। जी सर, गलतियां तो सबसे होती हैं, लेकिन पिछली जो हुकूमत थी उन्होंने डेवलपमेंट्स काफ़ी हुई थी उस हुकूमत में। अब देखिए मामला डिग्रियों का चलता आया है तो वो इतना लंबा ड्रैग हुआ है, मतलब
یہ پیچھے کسی نے ایک اسٹڈی کی تھی اس پہ کہ مشرف کی اپنی اسمبلی میں حالانکہ لا وہی لائے تھے اور یہ ایک بہت ان ڈیموکریٹک لا تھا، یعنی ایک ملک میں جس میں آپ کا 35-40% لٹریسی ریٹ ہے تو یہاں آپ کہتے ہیں جی جو صرف جو گریجویٹ ہے وہی بن سکتا ہے ممبر، تو وہ لا ہی غلط تھا. لیکن کسی نے پیچھے اسٹڈی کی تھی کہ ان کی اسمبلی میں زیادہ تھے نان ڈگری والے، حالانکہ لا اس وقت نہیں تھا، سو وہاں بیٹھ سکتے تھے. تو یہ باتیں ڈگری والی کیا، لالو پرساد یادو نے کوئی بی اے کیا ہوا ہے یا ایم اے یا پی ایچ ڈی؟ فہم و فراست ہونا بہت ضروری ہے. مطلب ہے کہ وہ دیکھیں نا کب سے وہ، اور انڈین ریلویز کو ایسے اس نے ٹرن اراؤنڈ کیا 4 سال کے اندر $4 بلین $4 بلین انڈین روپیز، سوری، وہ ابھی کمانے لگی ہے انڈین ریلویز، اور وہ ان پڑھ آدمی ہے، انگوٹھا چھاپ ہے. تو وہ نہیں ہے. بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے، بات ہو رہی ہے اس حوالے سے، تو میں چاہوں گی اس پہ بھی آپ کہیں کچھ کہ باقی آپ کو نہیں لگتا کہ فہم و فراست ہونا ڈگریوں کے معاملات کو پیچھے ڈال دینا چاہیے، عقل سمجھ فہم و فراست ہونا زیادہ ضروری ہے؟ مطلب آپ نے ابھی اگزامپلز دی کہ ایسے لوگ تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ امی تھے، ٹھیک ہے، تو مطلب زیادہ ضروری یہ ہے کہ عقل سمجھ ہونا آپ کے خیال میں؟ بالکل، صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت بڑی ہستی تھی، اس کو ان کو تو لانا ہی نہیں چاہیے اس پہ. بالکل. یہ دیکھیے جو دستی ہے میں اسے نہیں جانتا، اس نے جھوٹ بول کے پہلے الیکٹ ہوا، پھر وہ نکالا گیا سپریم کورٹ سے، پھر اس کو پھر ٹکٹ دے دیا، پھر وہ جیت کے آ گیا. میں تو صرف یہ جانتا ہوں کہ جو پہلا لیجسلیٹر میں نے دیکھا باہر فیلڈ میں اتنے پانی میں وہ یہ تھا. صحیح، ٹھیک، جمشید دستی. صحیح. اتنا پاپولر ہے اپنے علاقے میں کہ آپ جو ہم پڑھتے ہیں. تو اس پہ ڈگری کا کیا تعلق ہے؟ وہ غلط، جو جھوٹ بولا وہ غلط تھا. جھوٹ بولنا غلط ہے لیکن ڈگری کو اتنا ایشو نہیں بنانا چاہیے. بالکل بھی نہیں، نہیں بنانا چاہیے. میرا خیال ہے ساری طرف آپ ایسے کر کے جنہوں نے جھوٹ بولا ہے ان کو آپ بے شک نکال دیں، پھر وہ آ جائیں گے، کوئی رول نہیں ہے، لیکن تھا وہ بالکل غلط ایک چیز. صحیح، ٹھیک. اچھا سر، آپ بات کر لیتے ہیں وکلا اور ججز کے درمیان جو معاملات چل رہے ہیں، تنازعات، اس کو آپ کس طرح سے حل ہوتے دکھائی نہیں دے رہے یہ معاملات؟ جی کوئی کشیدگی بڑھ ہی رہی ہے، بڑھ رہی ہے. اور یہ دیکھیے جب آپ پالیٹکس کرنے لگیں گے تو یہ ہوگا. پالیٹکس میں ہوتا ہے یہ نوائز اینڈ ڈسٹ آف پالیٹکس کہتے ہیں، یہ نوائز اینڈ ڈسٹ ہے. یہ جب پہلے ایک جج صاحب کو مارا تھا ایک وکیل صاحب نے، میرے خیال ہے فیصل آباد میں، یہ کوئی 4-5 مہینے کی بات ہے، اس وقت ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ اس وقت کیوں یہ پیپر اوور کر کے مٹی پاؤ، جو پجامے میں مٹی پاؤ جی مٹی پاؤ، کیوں مٹی پاؤ؟ کیا جرت ہے کسی کی بھی کسی پہ ہاتھ اٹھائے، خاص کر کے ایک بینچ کا آنریبل لائر، سوری بار کا، وہ بینچ کے ممبر کو مار رہا ہے چپیڑے یا ڈنڈا یا جوتی، یہ غلط بات. اس وقت اسے چیک کرنا چاہیے تھا. پھر یہ واقعہ یہاں ہوا لاہور میں، کچھ دیر ہو گئی ہے، 2-3 مہینے پہلے، پھر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. پھر وہ بلا کے جی 16 صفائی ہوگی، 16 صفائی ہوگی، ایسے نہیں ہوتا. اور پھر یہ بڑھتی جاتی ہے بات. خاص کر ابھی اس وقت جو پولیس کا جو تھا کہ بار روم میں گھس کے نہ صرف وکیلوں کو مارا، پھر بھنگڑے کیے، یعنی بھنگڑے ڈال رہے ہیں پولیس والے. تو یہ تو بالکل غلط ہے نا. یہ تو پولیس تو ایک آرمڈ فورس ہے، اگر گھسنا ہی تھا تو بھنگڑے تو نہ ڈالو بھائی. اول تو بار روم میں گھسنا ہی غلط تھا. بالکل. سو اس لیے یہ مشکل ہو رہی ہے اور جوڈیشری کو یہ اس کو سیریسلی لینا پڑے گا. ٹھیک، یہاں پر جو ہے ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے گا مارننگ مسالہ.